बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, इल्लामा इक़बाल ने कहा था कि सब कॉन्टिनेंट के अमन का इन्हिसार काबुल पे है। काबुल में अमन होगा तो पूरे इस खित्ते में अमन होगा। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, काबुल की अहमियत जो है आलमी सियासत में अब बहुत बढ़ रही है। पहली अच्छी बात तो ये है कि जो काबुल के हुक्मरान हैं उन्होंने पाकिस्तान की अहमियत जो है उसको दोबारा महसूस कर लिया है, और ये ख़बरें आ रही हैं, तस्दीक शुदा ख़बरें आ रही हैं कि काबुल के हुक्मरानों ने उन लोगों के ख़िलाफ़ क्रैकडाउन शुरू कर दिया है जो पाकिस्तान में दहशतगर्दी के हमले करवाते हैं। कुछ एक ही ऐसा हमला जो है जिसमें उनकी तालिबान हुकूमत की पाकिस्तान को मदद हासिल रही, उसमें बहुत से दहशतगर्द जो हैं, कुछ 70 से ज़्यादा दहशतगर्द जो हैं पाकिस्तान में जो एंटर होना चाहते थे, और उनको न्यूट्रलाइज़ कर दिया गया। इसी तरह से एक बात ये कही जा रही है कि जो बहुत से पाकिस्तानी तालिबान हैं जो पाक अफ़गान सरहद पे बैठे हुए हैं, उन्हें दूसरे इलाकों में शिफ्ट कर दिया जाएगा। ये खबर पहले भी आई थी और ये पहले भी कहा गया था कि तालिबान ने कुछ 10 अरब रुपया या कुछ रकम मांगी है कि इन लोगों को हम वहाँ पे शिफ्ट कर दें। इसमें पाकिस्तान के मुतल्लिक से ने कहा गया था, उसका मौक़िफ़ जो है बात आई थी वो ये थी कि अगर पाकिस्तान ये रकम दे देता है तो वो ये गारंटी चाहता है कि ये लोग फिर कोई इलाके में वारदात नहीं करेंगे। पाकिस्तान का मैं समझता हूँ कि बड़ी रकम भी अगर दे दी जाए और ये जो तालिबान का ख़तरा है ये टल जाए तो उसमें कोई बुरी बात नहीं है। लेकिन सबसे अच्छी बात यह है कि चीन जो है वो अब इस खित्ते में बहुत नुमायाँ नज़र आ रहा है। चीन इस खित्ते को बहुत डोमिनेट करता हुआ नज़र आ रहा है, क्योंकि अभी 21 मई को एक मीटिंग हुई है जिसमें पाकिस्तानी वज़ीर ख़ारजा और जो है अफ़गान वज़ीर ख़ारजा और चीनी वज़ीर ख़ारजा जो है उनके दरमियान एक मीटिंग हुई है, और उसमें ये फ़ैसला किया गया है कि दोनों मुल्क जो हैं पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान जो हैं वो अपने मामलात को बेहतर बनाएंगे, तजारत को बेहतर बनाएंगे। फिर ये भी फ़ैसला हुआ है कि ये जो अफ़गानिस्तान की सरज़मीन है वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होगी। इसी तरह से उन्होंने कुछ चीज़ें भी मांगी हैं, कुछ फैसिलिटीज़ भी मांगी हैं। उसमें ये कि ये बॉर्डर जो है उसको ज़रा ओपन रखा जाएगा। ये जो अफ़गान ताजर जो हैं उन्हें उनसे जो एक बैंक गारंटीज़ जो हैं वो इस तरह की चीज़ ली जाती है जो उनके लिए मसाइल पैदा कर रही हैं, तजारत पे असरअंदाज हो रही हैं, वो पाकिस्तान उसमें हेल्प करेगा। तो इससे एक बात ये भी नज़र आती है कि अफ़गान हुकूमत पे जो अफ़गान ताजिर हैं, जो बिज़नेस करने वाले हैं, उनका भी एक प्रेशर बाहर मौजूद है कि वो चाहते हैं कि पाकिस्तान के साथ उनके तल्लुकात अच्छे रहें, ताकि तोरखम बॉर्डर अगर बंद होता है तो अफ़गानिस्तान में बहुत सा फल पैदा होता है जो ज़ाहिर है बहुत शॉर्ट टाइम के लिए होता है। अगर वो पाकिस्तान की मार्केट में नहीं आता तो ज़ाया हो जाएगा, और अब आप देखें कि उसको किसी और जगह तो शिफ्ट नहीं किया जा सकता। ऐसे तो नहीं है कि वो उसको भारत में जाके बेच देंगे, ये पॉसिबल नहीं है। ये क्योंकि कहा जो ये बिल्कुल दुरुस्त बात है कि हम अपने दोस्त बदल सकते हैं, अपने हमसाए नहीं बदल सकते। तो इस एतबार से अफ़गानिस्तान में ये एक बहुत अहम बात है कि जो अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान की जो तजारत है वो बेहतर होनी चाहिए। इसी तरह से पाकिस्तान ने भी इस जंग में महसूस किया है कि उसकी जो वेस्टर्न बॉर्डर है उसमें उसके तल्लुकात जो हैं वो बेहतर होने चाहिए। तो चीज़ें जो हैं वो आगे बढ़ रही हैं और अच्छे तरीके से आगे बढ़ रही हैं। और ये चीज़ें बढ़ा कौन रहा है, ये तब्दीली कौन ला रहा है? इसमें चीन बहुत नुमायाँ नज़र आ रहा है, चीन बहुत अहम नज़र आ रहा है, और चीन आगे आगे नज़र आ रहा है। चीन जो है उसने माइनिंग जो है वो वहाँ पे शुरू की हुई है। वहाँ पे ये वाखान में एक वो इन्वेस्टमेंट कर रहा है। वहाँ पे एक यानी बन रहे हैं, बेस बन रहे हैं, फ़ौजी बेस बन रहे हैं, यहाँ पे फ़ौजी होंगे। इसी तरह से वो अफ़गान जो तालिबान जो हैं उनको ट्रेनिंग के बंदोबस्त कर रहा है, उनको असला दे रहा है, उनको अमदाद दे रहा है। तो चीन अपना असर रसूख जो है वो बढ़ा रहा है। इसके साथ भारतीय जो हैं वो भी बड़े अलर्ट हो गए हैं। अभी उन्होंने जो शंकर हैं उन्होंने फ़ोन किया, जयशंकर जो वज़ीर ख़ारजा हैं उन्होंने तालिबान लीडर को फ़ोन किया और शुक्रिया अदा किया कि आपने तो जो पहलगाम वाक़या है उस पर मज़म्मत की। इसके साथ आप ये जानते हैं कि जो एम्बेसी है काबुल में वो भी एक्टिव हो चुकी है, और वहाँ पे जो उन्होंने एम्बेसडर तो नहीं भेजा क्योंकि पाबंदी लगी, अभी तक किसी ने तस्लीम नहीं किया। तो वो वहाँ पे उन्होंने टेक्निकल एक्सपर्ट के नाम पे कुछ लोगों को भेजा है जो अफ़गानों के साथ कोई मामलात कर रहे हैं। लेकिन मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अफ़गानिस्तान बदल रहा है, और अफ़गानिस्तान जो है वो पाकिस्तान के हक़ में बदल रहा है। वो पहले वाली सूरत हाल शायद ना बने, लेकिन एक माकूल हमारी सूरत हाल बनती हुई नज़र आ रही है, और इसमें चीन जो है वो बहुत मेन रोल जो है वो हमें अदा करता हुआ नज़र आ रहा है। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, एक और अहम बात मैं आपसे डिस्कस करने जा रहा हूँ, और ये कि इस वक्त अफ़गान तालिबान को क्या चाहिए। अफ़गान तालिबान के लिए सबसे बड़ी जो उनकी ख्वाहिश है क्या? पैसा नहीं, डॉलर नहीं,
اسلحہ نہیں. کیا چاہتے ہیں؟ انہیں تسلیم کیا جائے. یہ سب سے بڑی ان کی اس وقت خواہش ہے. گزشتہ جب دور حکومت تھا تو اس میں پاکستان نے طالبان حکومت کو تسلیم کیا تھا، سفارتی تعلقات قائم کیے تھے، متحدہ عرب امارات نے کیا تھا اور سعودی عرب نے کیا. دیٹس فنشڈ. ابھی اس کو کسی ملک نے تسلیم نہیں کیا. وہاں پہ چینی نمائندے امبیسڈر کے لیول پہ موجود ہیں. اسی طرح سے جو افغان نمائندے ہیں وہ وہاں پہ چین میں موجود ہیں. انڈیا میں بھی اسی طرح سے موجود ہیں. اور حال ہی میں جو دورے کیے ہیں متقی صاحب جو ان کے وزیر خارجہ ہیں، انہوں نے ایران کا دورہ کیا ہے، چین کا دورہ کیا ہے اور دوسرے دورے کر رہے ہیں. وہ بڑا مصروف ان کا اسکیجول ہے. تو سب سے جو بڑی ضرورت ہے کہ ان کو دنیا تسلیم کر لے. معزز خواتین و حضرات، ایک ہی ملک ہے جو اس معاملے میں ان کی سب سے بڑی مدد کر سکتا ہے اور وہ مسلمان ملک جو ہے وہ پاکستان ہے. گزشتہ دور حکومت میں بھی پاکستان نے مدد کی تھی، ابھی بھی پاکستان اس کی یہ مدد کرے گا. افغانستان اور پاکستان کے تعلقات بہتر ہوتے ہیں تو پاکستان اور یہ خواہش ہوگی چین کی کہ دونوں کے تعلقات بہتر ہوں، اور اس خواہش کا اس نے اظہار بھی کر دیا ہے. اگر اظہار کر دیا ہے اور اگر یہ تعلقات بہتر ہوتے ہیں اور افغانستان جو ہے اس کے حکمران جو ہیں وہ چیزوں کو فالو کرتے ہیں، کیونکہ وہ اس طرح کی پابندیاں تو نہیں لگاتے جو جس طرح کی پابندیاں امریکہ لگا رہا ہے، جس طرح کی شرارتیں امریکہ کرتا ہے. چینی اس طرح کا معاملہ، چینیوں کا ان کا اس طرح کا معاملہ نہیں ہے. وہ تو ڈیولپمنٹ چاہتے ہیں، وہ منرلس کو ایکسپلور کرنا چاہتے ہیں، وہ دوسری چیزوں کو چاہتے ہیں. چینی تو اس طرح سے چیزوں کو لے کے جا رہے ہیں، ان کا وہ مسئلہ نہیں. تو میرا خیال ہے کہ دنیا میں جو شاید سب سے پہلا ملک جو ہے افغانستان کو تسلیم کرے گا وہ چین ہوگا، اس کے بعد پاکستان ہوگا، اس کے بعد ترکی ہوگا، اس کے بعد متحدہ امارات ہوں گے. تو یہ ملک جو ہیں یہ تسلیم کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. ایران بھی اس میں شامل ہو سکتا ہے، انڈیا بھی پھر اس میں شامل ہو سکتا ہے. یہ گویا جو ایک سفارتی تنہائی ہے افغانستان کی وہ بھی ختم ہونے جا رہی ہے. افغانستان کے جو ہے اب اس کے ساتھ تعلقات بھی بہتر ہو رہے ہیں. لیکن معزز خواتین و حضرات، انڈیا شرارت کرنے سے باز نہیں آئے گا. لیکن چین کچھ کہتا نہیں ہے، لیکن چین ہمہ وقت تیار رہتا ہے. چین نے کو 150 کلومیٹر دور جو اس کا چکن نیک ہے، جو راہداری ہے، جو بڑی ایک فوجی اعتبار پہ بڑی اہم ہے، اس میں ایک جگہ لی ہے ایک ڈسٹرکٹ میں، اور وہاں پہ وہ ایک ایئرپورٹ بنا رہا ہے، ماڈرن ایئرپورٹ بنا رہا ہے $1 ارب سے. اور بھارتی بڑے خوفزدہ ہیں کہ جب یہ آ جائے گا تو گویا یہ اس علاقے میں چین کی بالادستی قائم ہونے کے معاملات ہو جائیں گے. لیکن جس طرح سے لیکن معزز خواتین و حضرات، بنگلہ دیش کیا کرے؟ بھارت اسے دھمکانے سے باز ہی نہیں آتا، ڈرانے سے باز نہیں آتا. اب آپ جب ڈرائیں گے، دھمکائیں گے تو کیا کرے گا؟ وہ جائیں گے نا چین کے پاس، چین کو بلائیں گے نا کہ ہماری مدد کے لیے آؤ، کہ ہم پہ حملہ نہ کر سکے. بھارتی پھر بڑی غلطی کر رہے ہیں. چین جو ہے وہ خاموشی سے، عزم کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے. یہ خطہ تبدیل ہو رہا ہے. اس خطے میں چینی اثر و رسوخ جو ہے وہ بہت بڑھ رہا ہے، اور امید یہ کی جاتی ہے کہ چینی ڈیولپمنٹ کریں گے، چینی آگے لے کے چلیں گے، چینی استحکام دیں گے. لیکن بھارت کے لیے اس کے لیے بہت خطرات پیدا ہوں گے. اور یہ ساری غلطی مودی حکومت کی ہے، کیونکہ وہ مودی حکومت کو اپنا اقتدار کو مستحکم کرنا ہے. وہ بھارت کو نہیں دیکھتا، وہ اقتدار کو دیکھتا ہے. اس نے پوری سوسائٹی کو جو انڈیا ہے اس کو تقسیم کر دیا ہے، اس میں نفرت پھیلا دی ہے. اور اب پورے اس خطے میں اس نفرت کی وجہ سے جو اس کے رزلٹس نکل رہے ہیں وہ یہ نکل رہے ہیں کہ یہ خطہ جو ہے یہ اب بھارت کے لیے خطرناک ہوتا جا رہا ہے. بھارت کی جو خواہشات ہیں وہ اب پوری ہونا مشکل نظر آ رہا ہے، کیونکہ چین جو ہے وہ بڑی طاقت ہے، اور لڑائی جو ہے وہ پاکستان اور انڈیا کی یا پاکستان اور بنگلہ دیش کی اب نہیں ہوگی. لڑائی واضح طور پہ اب بھارت اور چین کی ہوگی، کیونکہ چین کے پرائم منسٹر نے واضح طور پہ کہہ دیا ہے کہ جو پاکستان کا استحکام ہے وہ ہماری ذمہ داری ہے. چین کے جنرل واضح طور پہ کہتے ہیں کہ پاکستان ہمارا اسرائیل ہے، اور جس طرح سے امریکہ جو ہے اگر اسرائیل کو بچا سکتا ہے عربوں سے تو پاکستان کو چین بھی بچائے گا. اور چین نے گزشتہ جنگ میں ثابت کر دیا امداد دے کے کہ وہ پاکستان کے ساتھ پوری طرح سے کھڑا ہے. میں اپنے بھارتی دوستوں سے، مودی کے پرستاروں سے یہ ضرور کہوں گا
کہ وہ نوشتہ دیوار پڑھیں، وہ امن کے راستے پہ چلیں، وہ اس راستے پہ چلیں جس راستے کی بات مہاتما گاندھی کرتے تھے، جس راستے پہ چلنے کی کوشش نہرو کرتے رہے ہیں۔ یہ جو تاریخ بدل رہا ہے نا، یہ جغرافیہ بدل دے گا آپ کا۔ یہ بھارت میں اب مودی ایسا زہر بھر جائے گا کہ یہ زہر آپ کو تنگ کرے گا۔ اب یہ کیونکہ یہ مودی صاحب نے ابھی جو واردات کی ہے وہ اس لیے کی ہے نا کہ بہار میں انتخابات جب بھی انتخابات ہوتے ہیں وہ ہنگامے کروا دیتا ہے، وہ اس طرح جنگیں کروا دیتا ہے، معاملات کو خراب اور جنگی بخار کر کے وہ الیکشن جیتتا ہے۔ یہ ابھی جو پہلگام کا واقعہ ہوا ہے، ابھی جو جنگ ہوئی ہے، یہ صرف اسی لیے تو ہوئی ہے کہ مودی بہار میں الیکشن جیتنا چاہتے ہیں۔ لیکن معزز خواتین و حضرات، پورا خطہ بدل رہا ہے، اور خطہ بھارتی حکمرانوں کی حماقتوں کی وجہ سے بدل رہا ہے۔ اللہ آپ کا حامی ناصر۔